नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है नमाज में आमीन कहना। अपने वीडियो की तरफ आने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, साथ में सब्सक्राइब भी करें और बेल को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। इसको अपने मिलने जुलने वालों में और अज़ीज़ व अक़ारब में शेयर भी कर दें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीज़ हो सके। तो नाज़रीन मोहतरम, चलते हैं अपने मौजू की तरफ कि हर मुसलमान पंजगाना नमाज अदा करता है और इस नमाज में हम्द व सना के बाद, अल्लाह ताला की बड़ाई के बाद सूरह फातिहा की तिलावत करता है और सूरह फातिहा एक मुकम्मल दुआ है। उसके बाद दुआ के बाद आमीन भी कहा जाता है। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि जिसकी आमीन फरिश्तों से मिल जाए उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। आज हम इस बहस में पड़े हुए हैं कि मुक्तदी हजरात आमीन ज़ोर से क्यों कहते हैं, जबकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत फरमाई है। हमें इमाम साहब ने जो अमल करना है उसके पीछे मुक्तदी भी करेंगे, लेकिन ऊंची आवाज़ में, इतनी ऊंची आवाज़ में आमीन कहना ये कहीं भी मनकूल नहीं हुआ। आहिस्ता आवाज़ में, इतनी आहिस्ता आवाज़ हो कि पास जो साथ में नमाजी खड़े हैं साथ, वो उस आवाज़ को सुन लें। इसके बारे में कुरान पाक में भी इरशाद है, उदउ रब्बकुम तज़र्रुअन व खुफिया, अपने रब से आजिज़ी और आहिस्तगी से दुआ करो। ये दुआ करते हैं आहिस्तगी से, और आमीन हम ज़ोर से कहें, ऐसा तो नहीं हो सकता। इतनी आवाज़ होनी चाहिए कि पास खड़े आराम से सुन लें, ना कि इतनी ज़ोर से कि पूरा हाल गूंज जाए। अल्लाह ताला की ज़ात दिलों के भेद भी जानती है, दिलों में जो कुछ है, और हम आहिस्तगी से अगर आमीन कहेंगे तो वो भी अल्लाह ताला की ज़ात सुन लेगी, इसके कि हम ऊंची आवाज़ में आमीन कहें। और इसका किसी भी अहादीस में ज़िक्र नहीं है। आमीन कहना चाहिए लेकिन आहिस्ता आवाज़ में। तो नाज़रीन मोहतरम, इमाम जब आवाज़ से सूरत फातिहा पढ़े तो इमाम और मुक्तदी सब आमीन आहिस्ता आहिस्ता से कहें, आहिस्ता से कहें। इसी तरह जो शख्स तन्हा नमाज पढ़ रहा हो और आवाज़ से सूरत फातिहा पढ़े तो वो भी आमीन आहिस्ता कहे। क्योंकि आमीन भी दुआ है, लिहाजा वो भी इसी कायदे के तहत आती है कि जब हम दुआ मांगते हैं तो आमीन कहते हैं। दुआ मांगते हुए हम दुआ से ऊंची आवाज़ में आमीन नहीं कहते। इसलिए कुरान पाक में भी ये इरशाद है कि आमीन आहिस्ता आवाज़ में कहो। हाँ, ये इतनी आहिस्ता कहो कि आपके साथ जो खड़े हैं वो उस आवाज़ को सुन लें, ना कि पूरे हाल में उसकी गूंज हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें तालीम देते थे, फरमाते इमाम से आगे मत बढ़ो। जब वो तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो, और जब वो वलज़्ज़ालिन कहे तो तुम भी आहिस्ता से आमीन कहो, जिस तरह इमाम साहब कहते हैं। और जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो। इमाम साहब से आगे बढ़ने का मतलब ये है कि इमाम साहब जब किरत कर रहे हैं तो वो
اتنی ہی آواز میں آمین کہیں، اور مقتدی حضرات جو ہیں وہ بھی آمین کہیں آہستہ آواز میں، کے ساتھ جو کھڑے ہیں وہ بھی سن لیں۔ آج ہم ان جمیلوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ کوئی اونچی بولتا ہے اب آمین، کوئی اونچی آواز سے کہتا ہے، کوئی آہستہ آواز سے کہتا ہے، کوئی کہتا ہی نہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ دعا کے بعد آمین کہنا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے۔ آپ جب امامت فرماتے تھے تو سورہ فاتحہ کے بعد آپ آہستہ سے آمین کہتے تھے، جس کی آواز سنی جاتی تھی۔ اگر امام نے آمین آواز سے کہنی ہے تو پر حدیث میں یوں ہوتا ہے، جب امام آمین کہے تو تم آمین کہو تاکہ امام سے سبقت نہ ہو۔ جب امام صاحب کہہ لیں اس کے بعد کہیں۔ اور ویسے بھی جب نماز کی ادائیگی ہوتی ہے امام صاحب کے پیچھے، تو امام صاحب سے کسی بھی عمل میں آگے بڑھ جانا وہ نماز سے خارج ہو جانا ہوتا ہے، کیونکہ ہم امام صاحب کی اقتداء میں نماز پڑھ رہے ہیں تو ہمیں اقتداء میں ہی رہنا ہے، امام صاحب کے پیچھے ہی رہنا ہے۔ اور سورہ فاتحہ کے بعد امام صاحب آمین کہہ لے تو پھر آپ بھی آمین کہو۔ اس کی اونچی آواز اتنی زیادہ نہ ہو کہ اس سے حال گونج جائے، اور اتنی آواز ہونی چاہیے کہ ساتھ جو نمازی کھڑے ہیں وہ اس آواز کو سن لیں۔ امام صاحب نے جتنی آواز میں کہا آہستہ آواز میں، اتنی ہی آہستہ آواز میں مقتدیوں کو کہنا چاہیے۔ ناظرین محترم، یہ تمام ہمارے جو امام تھے، چاروں امام، یہ ان کے مسلک کے تحت ہم اپنی عبادات کرتے ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا ہی ہے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی ایسا ہی ہے کہ آمین آہستہ آواز میں کہی جائے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بھی اس کا کہیں سی حدیث میں ویسا وارد نہیں ہوا کہ اونچی آواز میں کہا جائے کہ حال گونج جائے۔ تو ناظرین محترم، لب لباب یہ ہے کہ امام صاحب جب الحمدللہ پڑھ لیں تو آہستہ آواز میں آمین کہنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک دعا ہے، اور دعا کے بعد آمین کہنا یعنی اللہ تعالیٰ نے ہماری بات سن لی، یہ کہنا چاہیے۔ یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، اور اس پہ جو کچھ کہا، جو کچھ سنا گیا، اللہ تعالیٰ اس میں کمی کوتاہی کو معاف فرما دے۔ ناظرین محترم، سادہ ترین الفاظ میں آپ تک بات کو پہنچانا میرا خیال ہوتا ہے یہ کہ میں سادہ ترین الفاظ میں آپ تک بات پہنچاؤں، اور میں اس میں کتنا عمل پیرا ہوتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے، اور ہر دم دعا گو رہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر جو صحیح بات ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو قرآن و حدیث کی یہ باتیں کی جاتی ہیں اس میں جو کمی کوتاہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے معاف فرمائے۔ اجازت چاہتا ہوں آپ سب کے لیے نیک دعاؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔